बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। शहबाज शरीफ ने दस्तखत कर दिए और गजा पीस बोर्ड का पाकिस्तान बाकायदा हिस्सा बन गया। इस तकरीब में शहबाज शरीफ साहब स्विट्जरलैंड गए। उनके साथ इस खुशी के मौके पर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी मौजूद थे और शहबाज शरीफ ने गालिबन आसिम मुनीर की तरफ इशारा भी किया, डोनाल्ड ट्रंप को बताया उन्होंने कि वो बैठे हुए हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि वहां पे आसिम मुनीर ही थे जिस तरफ शहबाज शरीफ ने इशारा करके बताया डोनाल्ड ट्रंप को, क्योंकि इसके अलावा कोई और वजह हो नहीं सकती इशारा करने की। थोड़ी सी गप्पे शप्पे लगाई और उसके बाद ये दस्तखत किए। शहबाज शरीफ साहब ने बड़े फखरिया अंदाज में वो दस्तखत जो उन्होंने किए वो ऐसे करके दुनिया को दिखाए भी कि देखें पाकिस्तान गजा पीस बोर्ड का हिस्सा बन गया। जो स्टेज था जहां पे ये दस्तखत हुए वहां पे कोई भी बड़ा आलमी रहनुमा मौजूद नहीं था डोनाल्ड ट्रंप के अलावा। डोनाल्ड ट्रंप वहां पे थे और बाकी ममालिक भी वहां पे थे, लेकिन शहबाज शरीफ साहब पिछली लाइन में खड़े थे और देख रहे थे डोनाल्ड ट्रंप को गुजरते हुए। इन्होंने तालियां भी बजाई, बड़ी खुशी का इजहार किया। देखिए अरब रहनुमा क्यों नहीं आए? मैंने वहां पे तुर्की के सदर को नहीं देखा, मैंने मोहम्मद बिन सलमान जो बहुत बड़े बड़े कदावर दो बड़े रहनुमा है, मैंने दोनों को नहीं देखा। उसकी वजह क्या है? जो मुझे समझ आती है वो ये है कि अरब हुक्मरान ये जानते हैं कि जब तक फलस्तीन एक रियासत नहीं बन जाता मशरिक वस्ता में अमन कायम नहीं होगा। देर पा अमन कायम होने के लिए फलस्तीन की एक रियासत बनानी पड़ेगी। और वो ये भी जानते हैं कि ये एक कोशिश की जा सकती है कि इसके जरिए से शायद अमन आ जाए, लेकिन इसका नतीजा शायद उन्हें लगता है कि वैसा नहीं निकलेगा। अब दुनिया के साथ चलना तो है, उन्होंने इतनी गर्मजोशी नहीं दिखाई जितनी गर्मजोशी पाकिस्तान ने दिखाई है। वो ये जानते हैं कि अभी सफर बहुत लंबा है। मशरिक वस्ता में फलस्तीनी रियासत के कयाम के बगैर अमन मुमकिन नहीं है और फलस्तीनी रियासत बनानी पड़ेगी। लेकिन हमारे वाले जो हैं, चाहे शहबाज शरीफ हो चाहे फील्ड मार्शल हो, इनकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। आप तस्वीर देखें, वीडियोस देखें, बहुत खुश नजर आ रहे थे इस मौके पर। तो इस खुशी की वजह यह है कि शायद इनका जो टारगेट है वो फलस्तीनी रियासत का कयाम नहीं है। इनका टारगेट यह है कि डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हो जाए, डोनाल्ड ट्रंप की खुशनुदी हासिल हो जाए और वो इसी को अपने लिए एक फाइनल गोल समझते हैं, ऐसा दिखाई दे रहा है। नादरीन, इमरान खान ने कहा था एब्सोल्युटली नॉट, और वो इमरान खान साहब के गले की हड्डी बन गया। तब से लेकर अब तक इमरान खान साहब की मुश्किलात कम नहीं हो रही। इमरान खान साहब जेल में पड़े हैं और उनके ऊपर कोई मुकदमा नहीं है। इमरान खान के बदतरीन मुखालिफिन या पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुक रखने वाले दानिश्वर और सहाफी वो ये बड़ी क्लैरिटी के साथ पैगाम पहुंचाते हैं पाकिस्तानी कौम को कि इमरान खान किसी मुकदमे में जेल में बंद नहीं है। वो मुकदमा कोई ऐसा नहीं है जिसकी वजह से इमरान खान को, साबिक वजीर आजम को जेल में डाला जाए। वजह सिर्फ इतनी है कि इमरान खान की एस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई हो गई, आलमी एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी और पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी। तो पाकिस्तानियों को ना किसी धोखे में नहीं रहना चाहिए। खुले दिल से आप इस हकीकत को तस्लीम करें और खुले दिल से आप इस बात को माने कि पाकिस्तान ने अमली तौर पे ऐलान तो नहीं किया लेकिन इसराइल को तस्लीम कर दिया। आप खुले दिल से इस बात को मान लें। पाकिस्तानियों को यह बात मान लेनी चाहिए, अपने आप को धोखे में नहीं रखना चाहिए। पाकिस्तान ने सिर्फ अनाउंस नहीं किया, इसराइल के साथ हमने एक वर्किंग रिलेशनशिप का आगाज कर लिया है। एक वर्किंग रिलेशनशिप इसराइल के साथ हमने डेवलप कर लिया है, एक ऐसे बोर्ड के अंदर जिसमें गजा के हवाले से फैसले किए जाएंगे। क्या फैसले किए जाएंगे ये मैं आपको बताता हूं, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने हक अदा कर दिया दोस्ती का। देखें, अगर इसराइल की दोस्ती का हक आज तक किसी भी अमेरिकी सदर ने अदा किया है तो डोनाल्ड ट्रंप से बढ़ के किसी ने नहीं किया। नेतन्याहू ने आज से 1-1.5 माह पहले एक जुमला कहा था। नेतन्याहू ने कहा था कि व्हाइट हाउस में इसराइल को आज तक कभी ऐसा दोस्त मैसर नहीं आया जैसा डोनाल्ड ट्रंप की सूरत में, और डोनाल्ड ट्रंप ने इस बात को सच साबित किया। और इस दोस्त ने यानी डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइल के तमाम मुखालिफिन को एक प्लेटफॉर्म पर लाकर जमा कर दिया। यह एक बहुत बड़ी कामयाबी है। जिस काम से इमरान खान साहब ने इनकार किया था वो काम शहबाज शरीफ साहब ने खासी खुशी के साथ कर दिया। ये तस्वीर आप देख सकते हैं। कोई भी मशहूर आलमी रहनुमा यहां पे मौजूद नहीं था, हालांकि डोनाल्ड ट्रंप ने सबको बुलाया था। डोनाल्ड ट्रंप ने कोशिश की थी कि मगरबी ममालिक भी आए, यूरोप के रहनुमा भी आए, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और बाकी तमाम ममालिक के रहनुमा यहां पे आने चाहिए,
برطانیہ کو یہاں پہ موجود ہونا چاہیے, بھارت کو یہاں پہ موجود ہونا چاہیے. میں نے بھارتی وزیر اعظم یا بھارتی وزیر خارجہ بھی نہیں دیکھا اس سٹیج کے اوپر, حالانکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کو بھی دعوت دی تھی. اسرائیل کے بھارت کے ساتھ بہترین تعلقات ہیں, لیکن اس کے باوجود میں نے انہیں بھی وہاں پہ نہیں دیکھا. تو یہ ناظرین صورتحال ہے وہاں پہ. اب اس میں ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ مغرب کھڑا کیوں نہیں ہوا؟ اگر کسی کو ابھی بھی یہ غلط فہمی ہے کہ وہ شاید فلسطینیوں کی وجہ سے کھڑے نہیں ہوئے یا یہ غزہ پیس بورڈ انہیں لگا کہ یہ زیادتی ہو رہی ہے, تو نہیں, ایسی بات نہیں ہے. یہ غلط فہمی بھی اپنی دور کریں. ان کا معاملہ گرین لینڈ والا ہے, ان کے معاملات ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ دوسرے چل رہے ہیں. وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ غلامی نہیں ہم آپ کی کریں گے. ڈونلڈ ٹرمپ کو انہوں نے یہ پیغام دیا کہ ہم آپ کی غلامی نہیں کریں گے, ہم آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں, ایک اتحادی کے طور پہ. وہاں پہ یہ سوچ پیدا ہو گئی. تو گرین لینڈ والا جو پنگا ہے وہ تھوڑا سا مہنگا پڑ گیا ڈونلڈ ٹرمپ کو. کئی یورپی ممالک جو ٹرمپ کے ساتھ ہمیشہ کھڑے رہتے تھے اور یہاں پہ بھی کھڑے ہو سکتے تھے, وہ ناراض ہیں. اور ٹرمپ کی جو ایک ٹائمنگ ہے اس لحاظ سے وہ درست ثابت نہیں ہوئی. گرین لینڈ والا پنگا غلط ٹائم پہ لے لیا. اگر اس وقت نہ لیتے تو شاید صورتحال مختلف ہوتی. ناظرین, یہ جو غزہ پیس بورڈ ہے اس کی اہم ڈیوٹیز کیا ہوگی؟ دیکھیں, ہمیں پتہ کیسے چلے گا. آئیڈیل منصوبہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کے دماغ میں, جس کے بارے میں ڈونلڈ ٹرمپ بار بار بات کرتے ہیں اور وہ کہتے رہے کہ ایکچولی وہ کرنا کیا چاہتے ہیں. تو اگر آپ سارا معاملہ سٹڈی کریں اور آپ دیکھیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے گزشتہ 1-1.5 سال میں کیا بیانات دیے, کس طریقے سے یہ منصوبہ بنا اور کہاں تک یہ منصوبہ پہنچا, تو آپ کو اس کے اغراض و مقاصد سمجھ آ جاتے ہیں. آپ بڑے آرام سے سمجھ جائیں گے کہ ایکچولی یہ غزہ پیس بورڈ کرے گا کیا. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کیا کرے گا, اور یہ میری پریڈکشن, مجھے پورا یقین ہے کہ یہ 90% سے زیادہ درستی ثابت ہوگی. اور پریڈکشن نہیں ہے, یہ ان کا اپنا کہا ہے جو میں آپ کے سامنے رکھوں گا, جو ان کے عزائم ہیں, جو وہ کرنا چاہتے ہیں, وہ بتاتا ہوں. نمبر 1, اس میں پیسے جمع ہوں گے. ایسا نہیں ہے کہ اب پیسہ صرف امریکہ لگائے گا. امریکہ نے یہ سیکھ لیا ہے کہ دنیا سے پیسہ نکلوا کر پھر خرچ کرنا چاہیے. اپنی جیب سے پیسہ لگانے کا کیا فائدہ؟ ہم نے دیکھ لیا یوکرین کے معاملے میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا کہا, نیٹو کے معاملے میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا کہا, دنیا میں جہاں جہاں ان کا پیسہ لگا اس کے بارے میں انہوں نے سٹیٹمنٹس کیا دیے. گزشتہ جب ان کا دور تھا تو انہوں نے پاکستان کے بارے میں بھی ایسا ہی سٹیٹمنٹ دیا تھا, جس پہ عمران خان صاحب نے انہیں ٹکا کر جواب دیا اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنی غلطی کا احساس ہوا. لیکن اب پیسے جمع کیے جائیں گے دنیا سے. نمبر 2, تعمیرات ہوں گی وہاں پہ غزہ میں, بہت بڑے پیمانے پر تعمیرات ہوں گی. سب سے پہلے تو دیکھیں ملبہ اٹھایا جائے گا, لیکن اس کام کے لیے غیر ملکی وہاں جا نہیں سکتے. وہ تب تک نہیں جا سکتے جب تک کہ حماس کا وجود وہاں پر موجود ہے. وہ حماس کو ختم کیے بغیر وہاں پہ نہیں جائیں گے, بین الاقوامی لوگ وہاں پہ نہیں آئیں گے. تو پھر حماس کا مکمل صفایا کرنا پڑے گا. یہ کام کون کرے گا؟ غزہ پیس بورڈ. اس میں 2 چیزیں ہیں, ایک پیس بورڈ ہے جس کے اندر یہ سارے ممالک شامل ہیں, اور ایک ایگزیکٹو کمیٹی ہے جس کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ, ان کی کچن کیبنٹ, ان کے داماد ہیں, ان کے وزراء ہیں, ان کے قریبی ساتھی ہیں, ٹونی بلیئر ہیں, اور ایک بہت بڑی اسرائیلی بزنس مین ہے. یہ سارے لوگ, ورلڈ بینک کا اس کے اندر جو صدر ہے وہ بھی اس کے اندر شامل ہے. تو یہ سارے لوگ مل کر ایک ایگزیکٹو کمیٹی بناتے ہیں جو غزہ سے متعلق بڑے اور اہم فیصلے وہ کرے گی. یہ بورڈ کے اندر صرف تجاویز آیا کرے گی. ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس ویٹو کی طاقت ہے. ڈونلڈ ٹرمپ جو کہہ دے گا اس بورڈ کو وہ کرنا پڑے گا. وہ نہیں کرے گا وہ باہر ہوگا, فارغ ہو جائے گا. تو ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس ساری کی ساری طاقت ہے. ویسے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کی بات مانیں گے یہ سارے جو لوگ آئے. تو حماس کا مکمل صفایا کیا جائے گا, اور یہی بورڈ جس کے اندر آج شہباز شریف اور ہمارے فیلڈ مارشل شامل ہوئے, یہی بورڈ ذمہ دار ہوگا. کیونکہ دیکھیں جو فوجیں جانی ہیں نا, ان میں ایک فوج پاکستان کی ہونی چاہیے, کیونکہ پاکستان نے اس کے لیے عرضی ڈالی. پاکستان کی بطور ریاست یہ خواہش ہے کہ غزہ کے اندر حماس کو کنٹرول کرنے کے لیے پاکستان کی فوج کو ضرور بھیجا جائے. اس لیے پاکستان نے ایک عرضی بھی امریکہ کو ڈالی ہے, اور یہ بات امریکہ کے وزیر خارجہ نے بتائی ہے, کوئی اور نہیں بتا رہا. تو حماس کا مکمل صفایا کرنا پڑے گا اگر وہاں پہ تعمیرات کا آغاز کرنا ہے, ملبے کو ہٹانا ہے تو, اور پھر تعمیرات کا آغاز کیا جائے گا. فلسطینی عوام کو مختلف ممالک میں منتقل کر دیا جائے گا. یہاں سے ایک بہت بڑا انخلا بھی ہوگا, بڑے پیمانے پر لوگوں کو نکالا جائے گا. جو نہیں نکلیں گے انہیں مخصوص علاقوں میں محدود کر دیا جائے گا, اور پھر جو انخلا ہو گیا یا لوگ محدود ہو گئے تو اس کے بعد پھر تعمیرات کا آغاز ہو جائے گا. یہ دنیا کی سیر و سیاحت اور کاروباری نقطہ نظر سے ایک بڑی زبردست جگہ بن جائے گا غزہ.
कारोबारी लोग यहाँ पे आ जाएंगे, बहुत बड़े पैमाने पर यहाँ पे सियाहत होगी, यहाँ पे बहुत बड़े बड़े रिजॉर्ट्स बनेंगे, 5 स्टार 7 स्टार होटल्स बनेंगे, ये सारा कुछ यहाँ पे किया जाएगा। अच्छा, फिर ये बोर्ड क्या करेगा? ये लबनान में हिजबुल्लाह की बारी आएगी उसके बाद, और हिजबुल्लाह को जड़ से उखाड़ फेंका जाएगा। और ये काम भी जैसे पाकिस्तान की फौज है या दीगर कुछ फौजें हैं, अमेरिका की फौज है, इसराइल की फौज है, इंडोनेशिया की फौज हो सकती है, कुछ और ममालिक की फौज, 2 मुल्कों की फौज के ऊपर एतराज किया नेतन्याहू ने, जिनमें एक कतर की फौज है और एक तुर्की की फौज है। इन दोनों को नहीं आना चाहिए। इनके अलावा जो बाकी फौजें हैं वो मिलकर उसके बाद हिजबुल्लाह को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे और फिर लबनान के अंदर भी इसराइल का अच्छा कंट्रोल हो जाएगा। फिर इस बोर्ड का मकसद है इसराइल का कब्जा मजबूत करना और उसके दिफा को बेहतर करना, उसको तहफ़्फ़ुज़ देना। मशरिक़ वस्ता में इसराइल के खिलाफ तमाम खतरात एक एक करके खत्म कर दिए जाएंगे। ये डोनाल्ड ट्रंप की एक ख्वाहिश है। बतौर दोस्त वो इसराइल के साथ पूरी ताकत से खड़े हैं, और डोनाल्ड ट्रंप ने जो इसराइल के लिए किया वो शायद कोई भी अमरीकी सदर ना कर पाया, ना शायद आइंदा कर पाए। तो डोनाल्ड ट्रंप को हमेशा इसराइल के नुक्ता नजर से एक बड़ी कदर की निगाह से देखा जाएगा। तो एक एक करके जो है वो इसराइल के लिए जो तमाम खतरात हैं मशरिक़ वस्ता में, उन्हें खत्म किया जाएगा। और एक बात, ये जो उम्मीद बार बार बांधी जाती है, लोग बार बार ये कहते हैं, तो आप खातिर जमा रखें, इस बोर्ड में किसी भी लम्हे किसी भी जगह पे ये चीज डिस्कस नहीं हुई कि फलस्तीनी रियासत का क़याम अमल में आएगा। इस पे देखें, डोनाल्ड ट्रंप से जब इसके बारे में बात की गई और जब उन्होंने अपने 20 नुकात दिए, तो उन्होंने कहा था सारा कुछ होने के बाद फिर इस पर गौर किया जाएगा कि क्या एक फलस्तीनी रियासत बनाई जा सकती है। यानी इसको एक सवाल की तरह रखा और ये एंड पे रखा उन्होंने, और इसका कोई इम्कान भी उन्होंने जाहिर नहीं किया। जबकि नेतन्याहू बड़ी क्लैरिटी के साथ कह चुके हैं कि फलस्तीनी रियासत कभी भी अमल में नहीं आएगी। तो 2 चीजें तो आप याद रखें कि ये बोर्ड नहीं करेगा। नंबर 1, फलस्तीनी रियासत का क़याम खास तौर पे अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक, और नंबर 2, इसराइल के जंगी जराइम पर गिरफ्त, कि यानी इसराइल ने जो जंगी जराइम किए, बहुत सारे बच्चे खवातीन वहां पे कत्ल हुए, बहुत बेशुमार शहीद कर दिए गए लोग, इसके ऊपर कभी इसराइल की पकड़ होगी? तो जी नहीं। ये बोर्ड मौजूद है, इस बोर्ड के मैंडेट में ये कभी नहीं होगा, और ये होता हुआ तो मैं बिल्कुल नहीं देख रहा। तो आप खातिर जमा रखें, चंद चीजों की क्लैरिटी है और बड़ी साफ साफ कि पाकिस्तान की रियासत ने, आसिम मुनीर साहब ने और शहबाज शरीफ साहब ने मिलकर गजा पीस बोर्ड को ज्वाइन कर लिया। उसके मकासद मैंने आपको बता दिए। डोनाल्ड ट्रंप बहुत खुश हैं, इसराइल बहुत खुश है, पाकिस्तान का इसराइल के साथ पहली मर्तबा एक जबरदस्त किस्म का वर्किंग रिलेशन डेवलप हो चुका है, और इस सिलसिले में अब गजा में तामीरात की जाएंगी, वहां पे फोर्सेस तैनात होंगी और वहां पे हमास को गैर मुसल्लह किया जाएगा। हमास का सफाया करने के बाद हिजबुल्लाह को जड़ से उखाड़ फेंका जाएगा। ये वो डेवलपमेंट्स हैं जो होने जा रही। अब नाजरीन, पाकिस्तान के अंदर जो रद्द-ए-अमल है ना, वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। और देखें, अगर फजलुर रहमान साहब खुद जाके नेतन्याहू को गले भी लगा लेना, नेतन्याहू के साथ जफ्फियां भी डालें, तो मुझे क्या एतराज हो सकता है? कोई एतराज नहीं है। हां, लेकिन मैं ये बताना चाहूंगा कि फजलुर रहमान साहब कल क्या थे और आज क्या है। बेशक फजलुर रहमान साहब इसराइल को तस्लीम करें, इसराइल के दौरे करें, बेशक नेतन्याहू साहब से जाकर वो जफ्फियां डालना चाहें, उनकी अपनी चॉइस है, वो जो मर्जी करें। लेकिन मैं ये बताना चाहता हूं कि फजलुर रहमान साहब ने गोंगलुओं से मट्टी झाड़ी है कि जनाब इस ऐवान को एतमाद में क्यों नहीं लिया गया। इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में ना एक जाली किस्म की खबर आई थी और एक प्रोपेगेंडा हुआ था इसराइल को लेकर के। तो फजलुर रहमान साहब जो है ना, उनकी टोन इतनी सख्त थी, चढ़े हुए थे फुल टाइम, आग बगूला हो गए थे फजलुर रहमान साहब, बहुत गुस्से में थे फजलुर रहमान साहब। फजलुर रहमान साहब कंट्रोल ही नहीं किए जा पा रहे थे। ये उस वक्त की बात है जब इमरान खान साहब का दौर था, तब ये सड़कों पे आ जाते थे, एहतजाज करते थे, फतवे लगाते थे, बहुत गुस्से में रहते थे जब कुछ भी नहीं हुआ था। लेकिन अब जरा वही जो फजलुर रहमान साहब है, उनकी जरा आवाज और उनकी टोन आप मुलाहिजा फरमाइए कि अब वो किस तरीके से बात कर रहे हैं। उनकी आवाज के अंदर वो उठान, वो जज्बात, वो तलातुम, वो सारा कुछ नहीं है। जरा सुने आप फजलुर रहमान साहब को, ये आवाज सुने। फलस्तीन और हमास के मौक़िफ़ को देखना चाहिए, क्योंकि असल स्टेक होल्डर वही है, असल फरीक वही है। और उस पर जो हमारे वज़ीर ख़ारजा ने भी यहाँ कहा था कि हमारे वापसी के बाद ट्रंप के जो 20 निकात जो कुछ नए लाई गई हैं, उसमें इस्तेमाल नहीं लिया गया।
پھر اس کے اندر حماس وغیرہ مسلح کرنا. آواز ہی نہیں نکل رہی فضل الرحمان صاحب کی. عمران خان کے دور میں بڑھ کے آج مولوی صاحب کی آواز ہی نہیں نکل رہی. یہ آواز نکلنی بھی نہیں اللہ کے حکم سے. فضل الرحمان صاحب کو تھوڑا سا گراؤنڈ دیا جائے گا تھوڑے دن کے بعد جب معاملات حل ہو جائیں گے. میں جانتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کا یہ طریقہ کار خبر نہیں دے رہا میں آپ کو انالیسس کر رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کا یہ طریقہ کار ہے کہ وہ اپنے مخالفین کو تھوڑا تھوڑا وہ زندہ رکھتے ہیں تاکہ لوگوں کو لگے کہ نہیں لوگ کھڑے ہیں. ابھی فضل الرحمان صاحب کو تھوڑا سا گراؤنڈ دیا جائے گا. یہ غزہ کا نام لے کر ختم نبوت کا نام لے کر کچھ کانفرنسز کریں گے, کچھ جلسے ان کو اجازت دی جائے گی. بڑے پرامن طریقے سے یہ آیا کریں گے, اپنا جلسہ کیا کریں گے, تقریر کیا کریں گے اور چلے جایا کریں گے. فضل الرحمان صاحب نے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم کا رول پلے کیا ہے. لہذا اگر کسی کو پاکستان میں فضل الرحمان صاحب سے یہ امید لگی ہے کہ وہ غزہ پیس بورڈ میں پاکستان کے شامل ہونے کو رکوا سکتے ہیں یا یہاں پہ کوئی تحریک کھڑی کر سکتے ہیں تو جناب آپ ٹھنڈا پانی پی کے سو جائیں. ایسا کچھ نہیں ہوگا. فضل الرحمان صاحب نے جس طرح کے ستو پیے ہوئے ہیں آپ ان کی آواز اور آپ ان کی باڈی لینگویج سے اندازہ لگا سکتے ہیں. دیکھیں فضل الرحمان صاحب نے تو خود اعتراف کیا تھا کہ انہوں نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر یعنی فوجی قیادت کے ساتھ مل کر اقتدار پر قبضہ کیا 2022 میں. اور یہ بات فضل الرحمان صاحب کبھی بھی نہ بتاتے اگر 2024 کے الیکشن میں فضل الرحمان صاحب کو ان کی مرضی کے مطابق ایک حصہ دے دیا جاتا, کیونکہ انہیں حصہ نہیں ملا لوٹ کے مال میں. اس لیے فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا نہیں ہم نے تو جناب ان کے فوجیوں کے ساتھ مل کر حکومت گرائی تھی, ہم تو ان کے ہاتھوں بھیگ گئے تھے. تو فضل الرحمان صاحب نے بعد میں یہ بات بتا دی. تو یہ ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم کے طور پہ کام کرتے ہیں, چاہے فضل الرحمان صاحب ہوں, چاہے جماعت اسلامی ہو, چاہے بہت ساری اور مذہبی تنظیمیں ہوں. تو یہ چلتا رہتا ہے اسی طرح. ناظرین پیوٹن نے اس کے اوپر فضل الرحمان سے بہتر بیان دیا اور پیوٹن نے بڑا زبردست بیان دیا. پاکستان سے اس قسم کے بیان کی توقع کی جا رہی تھی. اور میں آپ کو ایک چیز اور بتاؤں, اگر پاکستان کھڑا ہو جاتا نا اس معاملے پر, ڈٹ جاتا کہ ہم دستخط نہیں کر رہے, تو میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ سعودی عرب کے لیے بھی مشکل ہو جاتا اور ترکی کے لیے بھی مشکل ہو جاتا اور دنیا کے بہت سارے ممالک کے لیے مشکل ہو جاتا. تو اس لیے پاکستان سے پہلے کام یہ کروایا گیا, پاکستان سے پہلے اسٹیٹمنٹ دلوایا گیا, اس کے بعد پھر باقی بھی آ گئے سب. کیونکہ پاکستان جب ایک ملک کھڑا ہو جاتا ہے نا تو باقی ملکوں کے لیے مشکل ہو جاتا ہے کہ نہیں انہوں نے پوزیشن لے لی ہے, ہمیں بھی یہ پوزیشن لینی چاہیے. ان کے اوپر دباؤ آ جاتا ہے, اخلاقی دباؤ آ جاتا ہے. لیکن شہباز شریف صاحب اور کھڑے ہونے کا معاملہ یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ڈاکٹر صابر